गुज़श्ता रोज़ आपकी मुलाकात हुई और गुज़श्ता रोज़ ही हमने देखा कि शाम के वक्त इमरान खान साहब की एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब कुछ उनसे कान में कुछ सरगोशी कर रहे हैं, साथ ही उनके अबू ज़र नियाज़ी साहब मौजूद हैं। तो ये टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसने तस्वीर ली और इसका मकसद क्या हो सकता है इतने इंपॉर्टेंट टाइम में वायरल करना? हम पहले कमरे में पहुंच चुके थे मुलाकात वाले में। खान साहब जब दाखिल हुए तो अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, जो कि गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब से इनकी ताज़ा तरीन मुलाकात हुई। वाहिद सियासी और मजहबी शख्सियत है जिनकी इमरान खान साहब से 1-to-1 मुलाकात हुई है। अल्लामा साहब, सबसे पहले तो हमारे व्यूअर्स को बताएगा कि जैसे ही आप उनसे मिलने वहाँ पर पहुँचे तो इमरान खान साहब का आपको देखकर रिएक्शन क्या था और साथ ही साथ किस हुलिये में थे, क्या कुछ वहाँ पर मुलाकात में हुआ, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पहले कमरे में पहुंच चुके थे मुलाकात वाले में। खान साहब जब दाखिल हुए तो मुस्कुराते हुए दाखिल हुए, बशाश बशाश थे, बानिशात थे, चेहरा उसी तरह से चमक रहा था, आंखों में उम्मीद की चमक थी। और उन्होंने कहा कि मुझे इंतज़ार था आपसे मिलने का, मुझे बहुत खुशी हुई है कि मेरी आपसे मुलाकात हो रही है। तो मैंने भी कहा कि मुझे भी बहुत शिद्दत से इंतज़ार था। और काफ़ी पापड़ बेलने के बाद और कोर्ट्स में जाने के बाद हमें इन्होंने इजाज़त दी है आपसे मिलने की। तो मैं बहुत ज़्यादा बेचैन भी था, परेशान भी रहता था कि आपको मुश्किल घड़ी में आपसे ज़रूर मुझे मिलना चाहिए। ये आपका हक़ था मेरी गर्दन पर, लिहाजा मैं इसलिए आया हूँ आपके पास। अच्छा अल्लामा साहब, ये बताइएगा कि वो जगह कैसी थी जहाँ पर आपसे उनकी मुलाकात हुई? एक छोटा सा कमरा था जिसमें एक बड़ा सा मेज़ था। मेज़ की एक तरफ वो थे, इधर 3-4 कुर्सियाँ थीं, पीछे 2-3 बंदे, एक बंदा बैठा हुआ था, 1-2 साथ खड़े हो जाते थे उसके साथ, जो जेल के लोग ही थे या कोई और हो, जेल के लोग थे बज़ाहिर। और वो बाकायदा हर बात सुनते हैं, कोई आपको कोई पेंसिल और कागज़ भी नहीं देते। मैंने उनसे कहा कि मुझे एक पेंसिल और कागज़ की ज़रूरत है, उन्होंने कहा ये नहीं हम देंगे आपको। अच्छा अल्लामा साहब, आपने काफ़ी तगोदों की खान साहब से मुलाकात के लिए, आपने अदालतों के चक्कर भी लगाए, बिल आखिर आपकी उनसे मुलाकात हुई। क्या वजह थी, क्यों उनसे मिलना चाह रहे थे? क्या कोई ख़ास पैगाम आप इमरान खान तक पहुंचाना चाह रहे थे? पहली बात यह है कि उनका मेरी गर्दन पर हक़ था। हम उनके साथी हैं, वो मुश्किल घड़ी में थे, जेल में थे, तो मिलना हक़ था उनका और मुझे मिलना चाहिए था। दूसरा, उनको ये बतलाना था कि हम आखिरी सांस तक आपके साथ हैं, खून के आखिरी कतरे तक आपके साथ हैं, आपको तन्हा नहीं छोड़ेंगे, मरते दम तक आपका साथ देंगे। और जब आप जेल में नहीं थे तो जो हमारा अहद आपके साथ था, हम उस पर अब भी बाकी हैं। अच्छा, इसके साथ साथ गुज़श्ता रोज़ आपकी मुलाकात हुई और गुज़श्ता रोज़ ही हमने देखा कि शाम के वक्त इमरान खान साहब की एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब कुछ उनसे कान में कुछ सरगोशी कर रहे हैं, साथ ही उनके अबू ज़र नियाज़ी साहब मौजूद हैं। तो ये टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसने तस्वीर ली और इसका मकसद क्या हो सकता है इतने इंपॉर्टेंट टाइम में वायरल करना? मेरे ख्याल में पहली बात यह है कि जब मैं उनसे हमारी मुलाकात का वक्त हुआ तो उन्होंने बताया कि अभी वो नमाज़ पढ़ रहे हैं, नमाज़ पढ़ के आएंगे। तो मुमकिन है जो तस्वीर में लिबास है वो हो जो उन्होंने पहले पहना हो, फिर नमाज़ के लिए अलग नमाज़ पहना और उसी में फिर मिलने के लिए आए। तो वो वाला लिबास जो तस्वीर में आप बता रहे हैं, उस तरह का लिबास हमारी मुलाकात में नहीं था। बाकी आपको पता है कि बज़ाहिर वो महफूज जगह नहीं है, हर चीज़ मॉनिटर होती है, कंट्रोल होती है, रिकॉर्ड होती है, फिर वहाँ से लीक्स होती हैं कि मेरे और जो क्या उससे कहते हैं, जैसे अभी चंद लीक्स हो रही थी, किसी ऑडियो लीक हुई है मसलन। अब देख लेना, ये रिकॉर्डिंग करना भी जुर्म है और लीक करना भी जुर्म है, लेकिन आप देखिए कोई कानून नहीं है इस मुल्क के अंदर। आपको पता है कि कौन रिकॉर्ड कर सकता है ये, लेकिन लीक कौन कर सकता है ये पाकिस्तान के अंदर इतना घटिया माहौल बना दिया गया है। इसे कुरानी इस्लाम में कहते हैं इशा फ़ाहिशा, जो हराम है, बुराई की और लोगों को पहुँचाना। एक खातून कहती है मुझे फलाने की वीडियो मेरे पास है, फलाने की वीडियो मेरे पास है, फलाने की वीडियो मेरे पास, यानी पस्तरीन काम जो है वो बयान करते हुए शर्म नहीं आती, और ये बेशर्म लोग हम पर मुसल्लत होना चाहते हैं। लेकिन अल्लामा साहब, तकरीबन 5 लेयर्स हैं जिसके तय करके वहाँ पर इमरान खान तक आप मुलाकात उनसे कर सकते हैं। परिंदा पर नहीं मार सकता वहाँ पर, मोबाइल अलाउ नहीं है, कोई ऑडियो चीज़ आप नहीं लेकर जा सकते। तो फिर ये तो जिसने भी इमरान खान की पिक्चर लीक की है, जिसने भी बनाई है, उससे तो इमरान खान साहब का फ़ायदा हुआ है। मैं बाज़ औक़ात ना कह देंगे अदूफ शबद सबब खैर, बाज़ औक़ात जो नालायक मुखालफीन होते हैं ना, वो कोशिश करते हैं ख़राब करने की, खुद ख़राब हो जाते हैं। ये ऐसे ही है, ये अक्लमंद नहीं है, समझदार नहीं है।
یہ اس وقت غرور میں، تکبر میں، خوف میں، لالچ میں بہت کچھ کر رہے ہیں اور غلطیاں کر رہے ہیں، بلنڈر کر رہے ہیں۔ بڑی بڑی جو امپائرز ہوتی ہیں نا، وہ ان کا ڈکلائن جو ہوتا ہے اس کی ایک وجہ ان کو غرور و تکبر ہوتا ہے، دوسرا خوف اور لالچ ہوتا ہے۔ علامہ صاحب، آپ کی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے خان صاحب سے، کون سی امپورٹنٹ باتیں، کون سی چیدہ پوائنٹس آپ بتانا چاہیں گے اپنے ہمارے ویورز کو؟ کیا باتیں ہوئی خان صاحب سے آپ کی؟ دیکھیں، ایک تو جو بات ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں کچھ بھی ہو جائے میں کسی کے ساتھ کمپرومائز نہیں کروں گا، میں غلامی کا توق اپنے گلے میں نہیں ڈالوں گا۔ مجھ سے مطالبہ یہی تھا کہ ان طاقتوروں کے سامنے میں جھک جاؤں، ان کی بات مانوں، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلوں۔ میں یہ نہیں کروں گا، میں کسی بھی طاقتور کے آگے نہیں جھکوں گا۔ لا الہ الا اللہ کا معنی یہی ہے کہ صرف اللہ کے آگے جھکنا ہے اور کسی کے آگے نہیں جھکنا ہے۔ یہ میرے ایمان کا تقاضا ہے، میں نہیں جھکوں گا، کچھ بھی کر لیں۔ لہٰذا آپ دیکھ رہے جب ان سے کوئی بندہ ملتا ہے، بات کرتا ہے تو وہ بالکل بانشاد ہے، برسرے تو ہوتا ہے نا کہ بندہ بالکل ہمت والا، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ 31 سال جیل ہو جائے، 200 کے قریب ان پر FIR کٹی ہوں، پارٹی ان سے چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہوں، ہزاروں لوگ جیلوں میں بند ہوں، البتہ ان کو ایک فکر ہے۔ ان خواتین کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ جن کو جیلوں میں ڈالا ہوا انہوں نے، وہ بزرگ خواتین، وہ جوان بچیاں ماری، کہتے ہیں دیکھو یہ کتنے بے شرم ہے، ان کو ذرا خیال نہیں، اتنا تو نہیں گرنا چاہیے تھا ان کو کہ عورتوں کے اوپر ہاتھ ڈالتے۔ یہ ان کو اس بات کا ایک دکھ تھا، رنج تھا جو خواتین کے ساتھ ہوا ہے۔ باقی مرد ہے، جیلوں میں بھی جاتے ہیں، سختیاں بھی جھیلتے ہیں، مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن ماؤں، بہنوں اور بیٹیاں کے اوپر تو اس طرح کا کوئی شریف آدمی یہ کام نہیں کرتا ہے۔ بہت گرنا چاہیے آدمی کو کسی کی ناموس پر ہاتھ اٹھانے کے لیے۔ جیل میں جانے سے پہلے والے عمران خان اور جیل کے اندر والے عمران خان میں کیا فرق آپ نے محسوس کیا؟ دیکھیں، جو ابھی والا عمران خان ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، اس کا ایمان، اس کا اللہ پر بھروسہ، اس کا اپنے ویژن، صبر، ہمت، ہر چیز بڑھ چکی ہے، بہت زیادہ ہے۔ لہذا یہ والا عمران خان پہلے کی نسبت بہت سے لوگوں کو پہچان چکا ہوا ہے، اور لوگوں کی کیا کہتے ہیں کہ ان کی خود کہہ رہے تھے کہ اللہ امتحان لیتا ہے تاکہ مومن اور منافق پہچانا جا سکے، قرآن میں آیت ہے، اور وہ جو اچھا ہے، اچھے اور برے میں تمیز ہو سکے، بدتینت اور نیک تینت میں تمیز ہو سکے۔ اللہ امتحان اسی لیے لیتا ہے، ایک وجہ امتحان لینے کی یہی ہے کہ لوگ چھن کے سامنے آ جائیں۔ آپ دیکھیں گے اب جو لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں، ان کی اکثریت وہ جو ثابت قدم رہنے والی ہیں، ان کے ذریعے عمران چینج لا سکتا ہے۔ جو پہلے لوگ تھے ان کے ذریعے چینج نہیں لا سکتا تھا، ان کے وہ آئے تھے پاور پالیٹکس کے لیے، اقتدار میں رہیں، اپنا فائدہ اٹھائیں، اپنے عزیزوں کو فائدہ دیں، چینج لانے والی وہ جو ہے نا ٹیم نہیں تھی۔ ہاں، اب جو عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ آئیں گے، یہ چینج لانے والی ٹیم ہے۔ لیکن علامہ صاحب، ابھی یہ باتیں چمگویا ہو رہی ہیں کہ جو آزاد امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، یہ بھی الیکشن جیتنے کے بعد دیگر پارٹیز کو جوائن کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، امکان جسے آپ کہتے ہیں نا، امکان کی حدود بڑی وسیع ہوتی ہیں، لیکن میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اکثریت ایسی ہے جو ثابت قدم رہے گی، ان کو نہیں توڑ سکتے یہ، اور توڑیں گے تو اور ننگے ہو جائیں گے، نہیں ہو سکتا یہ پاکستان کے جنہوں نے عمران خان کو چھوڑا ان کا کیا حال ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ دیکھ لیں کہ ان کی کیا صورت، اور جو جھکے ہیں ادھر ان کو سب نے انجام دیکھ لیا ہے کہ وہ راضی نہیں ہوتے کہ تھوڑا سا جھکے، وہ آپ کی ناک خاک پہ رگڑتے ہیں، کہتے اور جھکو اور جھکو اور جھکو، ہمارے پاؤں پہ سر رکھو، ناک خاک پہ رگڑو، کیونکہ پھر حد نہیں، جو ڈٹ جاتا ہے وہ عزت پا جاتا ہے۔ کوئی ڈیل ویل نہیں کریں گے خان صاحب؟ ناممکن ہے، مجھے بتائیں، وہ کہتے ہیں کہ میں کس پہ ڈیل کروں، کس پہ کمپرومائز کروں، آزادی پر کمپرومائز کروں، غلامی قبول نہیں ہے، کمپرومائز کر کے غلامی کا تو گلے میں ڈال لوں، وطن کی آزاد خارجہ پالیسی پہ کمپرومائز کروں، وطن کی داخلی خود مختاری پہ کمپرومائز کروں، وطن کی جو کیا اسے کہتے ہیں کہ فیصلے خود ہم نے کرنے اس پہ کمپرومائز کروں، دوسرے فیصلے کریں ہمارے، پھر چھوڑ دینا چاہیے۔ یہ بہتر طریقے سے جھکنے والے ہیں، یہ بہتر غلام ہیں جو ہم پر مسلط کیے جا رہے ہیں، پھر انہیں کے حوالے سے پوچھ کر دینا چاہیے نا، ایسا غلام نہیں ملے گا۔ بہت بہت شکریہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، تمام تر ملاقات کا حوالہ ہم سے شیئر کیا گیا ہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ جہانگیر خان کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔